बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आईनी तरमीम हो गई, जैसे तैसे हुई, लोगों को तोड़ा गया, लोगों को जोर जबरदस्ती वोट लिया गया या ज़मीर खरीदे गए, इसका फैसला तो तारीख करेगी या आने वाले दिन करेंगे। लेकिन अब उसके ऊपर काम शुरू हो गया है और इस्लामाबाद से इस तरमीम के ऊपर पहला इस्तीफा आया। क्या यह इस्तीफा सुप्रीम कोर्ट से आया है? नहीं, यह सुप्रीम कोर्ट से नहीं आया, यह इस्तीफा पार्लियामेंट से ही आया है और ये जो वोट देने वाले लोग हैं उनमें से ही आया है। अब आप जानते हैं कि सेनेट के अंदर जिन लोगों ने अपनी पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की, उसमें तहरीक इंसाफ के किसी बंदे ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर वोट तो कास्ट नहीं किया। यह अलग बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियली फैसल सलीम को और डॉक्टर जरका को इस हवाले से उस फहरिस्त में मानती है जो लोग हुकूमत की तरफ थे, गो कि उनका वोट कास्ट करवाने की जरूरत इसलिए पेश नहीं आई कि बीएनपी मैंगल के दो लोग जो हैं, जिसमें नसीमा एहसान उनकी खातून और उसके अलावा कासिम रोंजो, दोनों मुनहरिफ अरकान के तौर पर तस्वुर किए जा रहे हैं। और बीएनपी मैंगल ने कहा था कि दोनों लोग अपनी सीटों से इस्तीफे दे दें वरना हम इनको बरतरफ कर देंगे। और हैरान आप इस बात के ऊपर होंगे कि आईनी तरमीम जिस दिन हो रही थी, रात को, दिन तो नहीं कहना चाहिए, उस रात को सेनेटर कासिम रोंजो जो हैं उनसे पूछा जाता रहा, वो खामोश रहे और वो व्हील चेयर के ऊपर आए, जिसका मतलब यह था कि उनकी तबीयत नासाज है, वो ठीक नहीं है। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले जो कासिम रोंजो हैं, जिनसे बीएनपी मैंगल ने कहा था आप इस्तीफा दें, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने अपना इस्तीफा जो है सेनेट के सेक्रेटरी को जमा करवाया है। और इस दौरान हमें कहीं व्हील चेयर नजर नहीं आई, वो बिल्कुल सेहतियाब दिखाई दिए, बिल्कुल नॉर्मल दिखाई दिए और वो आए और उन्होंने वहां पे सेक्रेटरी को अपना इस्तीफा जमा कराया है। और अभी तक इस्तीफा कबूल होने या कबूल न होने के हवाले से किसी किस्म की कोई सूरत हाल जो है वो वाज़ेह नहीं है। अब उन्होंने इस्तीफा दिया तो क्यों दिया? एक तो ये कि उनकी पार्टी ने उनसे इस्तीफा मांगा, फिर इस्लामाबाद में बहुत सारे लोग ये दावे कर रहे हैं कि उनको ये गारंटी दी गई थी कि आपने परेशान नहीं होना, आप वोट करें, बाकी तो चले जो भी उनसे मामला तय हुए, ज़ाहिर है वो या वो बता सकते हैं या जिन्होंने तय किए वही बता सकते हैं, बाकी तो तब तक कहानियां और स्पेकुलेशन ही समझी जाएगी। अच्छा, उसमें ये लोग दावा कर रहे हैं कि उनको ये दावा के मुताबिक उनको ये कहा गया कि आपको किसी और जमात से सेनेटर बनवा दिया जाएगा, क्योंकि इतला के मुताबिक पंजाब में भी एक सेनेटर को ये कहा गया कि आप वोट करें अपनी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ और आपको भी सेनेटर बनवा देंगे किसी और पार्टी से। तो उन्होंने ये बात नहीं सुनी, लेकिन रोंजो साहब जो है उन्होंने अपना वोट दिया। अब वोट देने के बाद जो है वो मामला आपके सामने है। अब हो गई एक बात ये, दूसरी बात आ जाते हैं, जिस तरह मैंने आपको बताया था कि चीफ जस्टिस के नामों का तकर्रुर आज होना है और वो नाम चले गए हैं। तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने बायकॉट कर दिया। मैंने पिछली वीडियो में कहा कि मेरी नज़र में बायकॉट का फैसला दुरुस्त नहीं है। हमारे बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोग या दोस्त जो हैं वो इस चीज़ को कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, बायकॉट का फैसला दुरुस्त है क्योंकि ये तरमीम ही गलत हुई है तो उसमें नहीं बैठना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, इसमें दो तीन बड़े बुनियादी सवाल हैं जिसको हम इस मामले को ज़रा बेहतर समझ सकते हैं। मैं बायकॉट का हामी इसलिए नहीं हूँ कि देखिए, अगर आप चाह रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस आएँ तो आप उनके लिए लॉबिंग कहाँ पे कर रहे हैं, आप उनके लिए एफर्ट कहां पे कर रहे हैं जब आप मैदान को ही खुला छोड़ रहे हैं? ये बिल्कुल वैसे ही जैसे आप ये शिकवा करते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने ये कर दिया, मौलाना फजलुर रहमान ने वो कर दिया। सवाल ये है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत ने क्या वो दिया था मुसव्विदा, कोई डॉक्यूमेंट, वो मंजूर होता वो ना होता, आपके हाथ में कोई डॉक्यूमेंट था कि ये हमारी यानी तरमीम का मुजव्विजा मुसव्विदा है? बिल्कुल भी नहीं है। अब जब आप उससे अलग हो रहे हैं तो आप ये तो चाहते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस आए, लेकिन वो कैसे आए या आप उनके लिए क्या कर रहे हैं, इस सवाल का जवाब नहीं है। और अगर ये मान लिया जाए कि आईनी तरमीम जो कि हम बार बार कह रहे हैं कि वोट तोड़ के की गई, उसकी कोई अखलाकी जवाज नहीं है, कोई कानूनी जवाज नहीं है, लेकिन सवाल यह है कि अगर ये गलत है और आप उस आईनी तरमीम को नहीं मानते तो आपने बैरिस्टर गौहर का, अली जफर का, साहबजादा हामिद रजा के नाम क्यों दिए हैं उस कमेटी में? अब इसलिए ये कहा जाए जी वो तरमीम चूंकि गैर आईनी है, गैर कानूनी है, तो हम उस लिए नहीं बैठेंगे। ये तो असेंबली के ऊपर भी यही सवाल है, उस असेंबली के अंदर भी यही कहा गया कि वो जो है लोग आरओ के कमरों से जीत के आए, पोलिंग स्टेशन पे कुछ और लोग जीते थे जिनको हरवाया गया, तो इसकी बुनियाद के ऊपर तो फिर कौमी असेंबली में भी नहीं बैठना चाहिए। तो मेरी जाती राय ये है, जब आप बायकॉट करते हैं, जब आप फोरम को खुला छोड़ते हैं, तो आप अपने मुखालिफ के लिए आसानी पैदा कर देते हैं और आप कम से कम वोट देके तारीख में ये तो तयन हो
کہ آپ کیا کر رہے تھے, آپ نے کس کے حق میں ووٹ دیا تھا, آپ کس کو چاہ رہے تھے. تو میری نظر میں, لیکن بہرحال یہ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ یہ کہا گیا, جو کہ میں آپ کو پہلے کہتا رہا ہوں, کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ وہ چیف جسٹس کا تقرر چاہتے ہیں منصور علی شاہ صاحب کا. اور پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ اطلاعات یہ ہے کہ ان کو گارنٹی زبانی طور پہ دی گئی تھی. لیکن رضوان غلزئی کی خبر یہ ہے کہ اس کے اوپر جب سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ نے دوسری وضاحت جاری کی تو اس وقت تک اتفاق تھا, لیکن بعد میں گڑبڑ ہو گئی. لیکن اب بھی اگر تحریک انصاف چاہے تو مولانا صاحب کو منا سکتی ہے, اور مولانا صاحب کو چونکہ پیپلز پارٹی نے زبان دی ہوئی ہے تو وہ کہیں گے کہ آپ نے میں زبان دی ہوئی ہے تو آپ جسٹس منصور کے حق میں ووٹ کریں, تو جسٹس منصور چیف جسٹس آ سکتے ہیں. لیکن چونکہ جب تحریک انصاف بائیکاٹ کر رہی ہے تو پھر تو وہ کہیں گے جی ہم تحریک انصاف بھی نہیں ہے تو حکومت جو لا رہی ہے تو پھر تو کچھ کرنا پڑے گا. تو یہ وہ اصل پکچر ہے جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے. میں نے آپ کے سامنے, ہو سکتا ہے آپ کو یہ بات پسند نہ ہو, آپ میرے سے اختلاف کر سکتے ہیں, آپ تنقید کر سکتے ہیں, لیکن یہ ایکچوئل پوزیشن ہے جس کی بنیاد کے اوپر میں سارا آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک معاملہ تو ہو گیا یہ. نمبر 2, عمران خان کے حوالے سے جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت سے جو آرڈر ہے اس کے متعلق آپ کو بتانا ضروری ہے. عمران خان کے وکلاء کی جانب سے ایک متفرق درخواست کل دائر کی گئی تھی جس کو آج سماعت کے لیے مقرر کیا گیا, اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اس کے اوپر سماعت کی, جس میں بنیادی بات یہی تھی کہ عمران خان اپنا میڈیکل چیک اپ اپنے ذاتی معالجین سے کروانا چاہتے ہیں. آج سرکاری وکیل نے یہ بتایا عدالت کو, اس کی سماعت ہوئی, کہ عمران خان کا ڈاکٹر دن میں 3 دفعہ چیک اپ کرتے ہیں, اور 15 اکتوبر کو پمس کے میڈیکل بورڈ نے بھی ان کا جو چیک اپ ہے وہ کیا ہے. تو اس کے اوپر جسٹس گل حسن اورنگزیب نے سرکاری وکیل سے کہا دیکھیے ذاتی معالج سے چیک اپ کرانے سے فرق کیا پڑتا ہے, آپ لوگوں کو اس میں ایشو کیا ہے. ڈاکٹر فیصل سلطان شوکت خانم اسپتال سے ہیں, ان کے چیک اپ کرنے میں کیا حرج ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ میں کل کے لیے نوٹس کر رہا ہوں اور میں کل اس کا جو فیصلہ ہے وہ کروں گا. تو اس طرح سے انہوں نے سپرڈینٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کرتے ہوئے کل ان سے جواب طلب کر لیا ہے, اور ہوپ فلی یہ معاملہ کل جو ہے اس میں ہو جائے گا. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر, جس آئینی ترمیم کی ہم بات کر رہے ہیں اس آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک تو علی امین گنڈا پور نے آج پھر کہا ہے کہ ہم اس آئینی ترمیم کے خلاف پورے پاکستان کو بلاک کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ترمیم آزاد عدلیہ پہ ایک حملہ ہے, اور اس ترمیم کے لیے جو ووٹ دینے والے کو پارٹی سے ہم نکالیں گے, جو تحریک انصاف کہہ بھی چکی ہے کہ ہم شو کاز کریں گے. اس کے اوپر 2-4 باتیں آج ہوئی ہیں. ایک تو لاہور ہائی کورٹ کی جو جنرل ہاؤس ہے اس کا آج اجلاس ہوا ہے, اور لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے اس آئینی ترمیم کے خلاف ایک قرارداد منظور کی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ کراچی بار ایسوسی ایشن کی جانب سے بھی ایک اعلامیہ بھی آیا اور انہوں نے بھی کنسرنز کا اظہار کیا. ایون انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ آئینی بینچز کی تشکیل سے دور رہیں, کیونکہ قاضی صاحب کو بہت شوق ہے, وہ ہر چیز میں اپنے آپ کو ضرور گھساتے ہیں. اس کے بعد جو لاہور کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہائی کورٹ کے سامنے جو جی پی او چوک ہے وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں ان کی جانب سے احتجاج کیا گیا ہے, اور انہوں نے نہ صرف اس آئینی ترمیم کے خلاف نعرے بازی کی بلکہ جو انتظار پنجوتھا صاحب جو ہیں, جو فوکل پرسن تھے عمران خان کے, ان کا کچھ عطا پتہ نہیں چل رہا, ان کے حوالے سے بھی انہوں نے وہاں پہ نعرے بازی کیا. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف بھی احتجاج کرے, بہت اچھی بات ہے. یہ تمام وکلاء کو احتجاج کرنا پڑے گا, یہ وکلاء کو نہیں ہے, یہ پاکستان کی سول سوسائٹی کو احتجاج کرنا پڑے گا. یہ پاکستان کی سول سوسائٹی نہیں ہے, اس میں ایک ایک فرد کو, میرے سمیت ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس بنیادی تصور کے خلاف ہے جس کو ہم اختیارات کی تقسیم کہتے ہیں, سپریشن آف پاور کہتے ہیں. یہ تو عدلیہ کو حکومت کا ایک جو ہے وہ آپ ماتحت ادارہ بنا رہے ہیں. عدلیہ دنیا میں کہیں پہ بھی حکومت کا ماتحت ادارہ نہیں ہوتا. یہ بادشاہت یا مارشل لا میں تو ہو سکتا ہے, ایک نارمل سوسائٹی یا نارمل ملک کے اندر یہ نہیں ہوتا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.